इंसान कोई भी हो, गुनाह कैसा भी हो, सारी कौम का फर्ज बनता है गुनाह रोके, गुनहगार को रोके, गुनाह करने वालों को रोके। अगर वक्त रहते हैं गुनाह को रोका नहीं गया तो ये गुनाह पूरी कौम के लिए खतरा बन जाता है। बहुत से ऐसे गुनाह हैं जो हमारे माशरे में बड़ी तेजी के साथ पनप रहे हैं, बड़ी तेजी के साथ फैल रहे हैं, लेकिन हमारी कौम के रहनुमा इस गुनाह को जो हमारे माशरे में फैल रहे हैं इनको रोकने का कोई ठोस कदम नहीं उठा रहे हैं, बल्कि बहुत से गुनाह तो ऐसे हैं जो कारोबार की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। उन्हें गुनाहों में से एक गुनाह जिन्स परस्ती है जो हमारे दरमियान फैल चुका है। अगर इस गुनाह को रोका नहीं गया तो ये गुनाह एक गंभीर बीमारी का रूप इख्तियार कर लेगा। याद रहे, जब कोई गुनाह किसी कौम में फैल जाता है तो उस कौम पर अल्लाह ताला का अजाब आ जाता है। अल्लाह ताला ऐसी कौम को तबाह और बर्बाद कर देता है। तो आज की वीडियो में इस गुनाह के बारे में बात करेंगे और साथ ही ये भी बात करेंगे कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम में यह गुनाह कैसे और फिर अल्लाह ताला का इन पर किस तरह से अजाब नाजिल हुआ। ये सब जानने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश करता हूँ, अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आने वाली मज़ीद इंफॉर्मेटिव इस्लामिक वीडियो सबसे पहले आपके मोबाइल पर पहुँच जाए। प्यारे दोस्तों, याद रखें, अल्लाह पाक ने इंसान की आबादी को बढ़ाने के लिए इंसान के अंदर शहवत का मादा रखा है, लेकिन अल्लाह ताला ने इंसान के लिए कानून भी बना रखा है कि इंसान को अपनी शहवत का इस्तेमाल कहाँ, कब और कैसे करना है। इसके लिए अल्लाह ताला ने निकाह जैसा पाकीज़ा रिश्ता मुकर्रर फरमाया है। तो प्यारे दोस्तों, मर्द हो चाहे औरत, जब निकाह कर लेते हैं और जब वो अपनी जिनसी ख्वाहिशात को पूरा करते हैं तो एक हलाल काम हो जाता है। लेकिन एक मर्द गैर औरत के साथ या गैर औरत किसी मर्द के साथ हम बिस्तरी का काम करती है तो यह शरीयतन हराम हो जाता है। और जो इंसानी नस्लों का सिलसिला भी चलता रहता है, निकाह एक ऐसा काम है जिसमें अल्लाह खुश होता है। इंसान अपनी जायज़ रास्तों से हटकर अपने लिए दूसरे रास्तों का तलाश करने लगता है तो शैतान ने इंसान को ऐसे रास्तों पर डाला जो अल्लाह के कानून के खिलाफ थे। जो गुनाह किए उनकी शुरुआत हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने की। इस गुनाह को जिनसी परस्ती भी कहा जाता है। इस गुनाह में मर्द मर्द से और औरत औरत के साथ लज्जत हासिल करती है जो नापसंद और हराम है। ये कबीरा गुनाह है। आइए देख लेते हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब क्यों आया। याद रखें, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने एक बिगड़ी हुई कौम को हिदायत देने के लिए रहनुमा बनाकर भेजा। यहाँ रहने वाले लोग बहुत ही बुरे किरदार वाले लोग थे। वो लोग राह चलते लोगों को लूटा करते थे। हम जिनसी परस्ती करना उस कौम का काम था। लोगों को लूटते, मारते, पीटते और उन लोगों को लुटे देखकर तमाशा देखते और खुश होते। सवाल ये बनता है, उन लोगों में से हम जिनसी की आदत कहाँ से पैदा हुई। लोगों का कहना है ये लोग आबाद और खुशहाल थे। शैतान ने इन लोगों को बूढ़े इंसान की शक्ल में आकर के इस तरह से बहकाया कि माल जमा करने में, लज्जत हासिल करने में और डाका डालने का तरीका इन्हें बताया। एक रिवायत में आता है, शैतान नूह अलैहिस्सलाम की कौम के सरदारों की महफिल में एक खूबसूरत नौजवान की शक्ल में हाजिर हुआ और उनको बदफेली के लिए उकसाया और खुद को वो काम करने के लिए हाजिर किया। उस कौम के एक औरत और मर्द, जवान, बच्चे, बूढ़े उस मर्ज के शिकार हो गए। बदफेली की ये गंदा काम इसी कौम ने सबसे पहले शुरू किया। धीरे धीरे ये कौम इस बुरे काम की आदी हो गई
حضرت لوط علیہ السلام نے قوم کو بدفعلی، لوٹ کسوٹ اور مسافروں کے لوٹنے سے منع کیا تو قوم نے ان کا مذاق اڑایا اور ان کے لیے کہا یہ بڑے پاکیزہ بن کر پھرتے ہیں، یہ طعنہ انہیں دیا۔ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کافرہ تھی، لیکن ان کے بچے ایمان لائے، اسلام قبول کیا، اور بستی کے کچھ لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ اللہ پاک نے انہیں تباہ کرنے کے لیے فرشتوں کے ذریعے ایک میسج بھجوایا تو ان فرشتوں نے خوبصورت نوجوان کی شکل اختیار کرتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی نے اس قوم کے سرداروں کو اس بات کی خبر دے دی، جس کے بعد قوم نے لوط علیہ السلام کے گھر پر حملہ کیا اور ان نوجوانوں کو فرشتوں کی شکل میں یہ ان کو حاضر کرنے کو کہا اور کہا ہے لوط علیہ السلام نکالو ان خوبصورت نوجوانوں کو۔ یہ سن کر آپ حضرت لوط علیہ السلام کافی غمزدہ ہوئے۔ یہ سن کر فرشتے اپنی اصل شکل میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے ہے لوط آپ پریشان نہ ہو، ہم فرشتے ہیں، انسان نہیں، اور ان کو تباہ کرنے کی خبر لے کر آئے ہیں۔ آپ اپنے ساتھیوں کو لے کر یہاں سے چلے جائیں اور کوئی مڑ کر پیچھے نہ دیکھیں۔ حضرت لوط علیہ السلام گھبرائے، لیکن یہ فیصلہ اٹل تھا۔ لوط علیہ السلام رات کے وقت نکل گئے۔ قوم لوط کی بدعمالی پر سزا شروع ہو گئی۔ طوفان آیا، پھر پوری بستی کو پہاڑ پر لے جایا گیا اور وہاں سے نیچے پھینکا، پھر اوپر سے پتھر برسائے۔ قوم پر عذاب آ رہا تھا، تب کسی نے مڑ کر نہیں دیکھا سوائے آپ کی بیوی کے، وہ بھی پتھر بن گئی۔ ان کا مجسمہ ابھی تک موجود ہے، جو کہ حیرت زدہ مجسمہ ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کا ایسا عشر قرآن کریم میں آیتوں میں بتایا گیا ہے۔ آپ نے اپنی زندگی ایک بستی میں گزاری جس کا نام جوہر نامی بستی، وہاں آپ نے اپنی زندگی گزاری۔ اس بارے میں تاریخ ابھی بھی خاموش ہے۔ وہیں آپ فوت ہوئے، وہیں دفن کیے گئے، آپ کی قبر کی نشاندہی وہاں موجود ہے۔ قوم لوط کی اس بستی کو اللہ پاک نے بدبودار کالی جھیل میں تبدیل کر دیا۔ رہتی دنیا تک ان کو کسی طرح سے کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا، سمندر کے اس تہخانے سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا، کوئی جانور اس جھیل میں نہیں رہ سکتا، نہ پنپ سکتا ہے نہ زندہ رہ سکتا ہے۔ اس لیے اسے بگراہ مقدار کہا جاتا ہے۔ اس کے مغرب میں اسرائیل اور مشرق میں اردن واقع ہے۔ یہ علاقہ سمندر کے تل سے 420 میٹر اندر ہے۔ اس جھیل کی لمبائی 66 کلومیٹر، چوڑائی 18 کلومیٹر ہے۔ اس کا پانی حد سے زیادہ نمکین ہے۔ اس کے آس پاس کی زمین جو بہت سندر اور خوبصورت ہوا کرتی تھی تو آج تہس اور مہس ہو چکی ہے۔ یہ دنیا کا ایسا حصہ بن چکا ہے جہاں کوئی زندگی بسر نہیں سکتی۔ اللہ پاک نے قوم لوط کو تباہ اور برباد کر دیا، دنیا کو یہ پیغام دیا کہ اس سے عبرت حاصل کریں۔ پیارے دوستو، ہمیں چاہیے ہم پر اس قوم جو قوم لوط ہے اسے دیکھ کر ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے، اور اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا کرے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک تمام مسلمانوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا کرے اور اپنے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا کرے، آمین ثم آمین۔